अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह पानीपत कलंदरों के कलंदर हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपकी रूह भी ताजगी महसूस करेगी। ये वाक़िया है अल्लाह के वली हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक सिख सरदार अमरीक सिंह। नाज़रीन मोहतरम, ऐसी करामात है जो आज से पहले शायद ही आपने सुनी होगी, तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अलाउद्दीन खिलजी के दौरे हुकूमत में पानीपत में अलाउद्दीन खिलजी की हुकूमत थी और इसके इर्द गिर्द के जो राजपूत लोग थे जिनकी रियासतें मौजूद थी, जब खिलजी की फौज के द्वारा इन्हें तहस नहस किया गया, राजपूत रियासतों पर हमला किया गया, तो राजपूत जो थे वो दर बदर हो गए। और नाज़रीन मोहतरम, ये वही दौर था जब अल्लाह के वली हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह पानीपत में जलवागर हुए थे, यानी आप वहाँ पर तशरीफ फरमा थे। और आप सरकार बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह जैसे ही पानीपत पहुँचे तो वहाँ पर आपने तबलीग दीन इस्लाम शुरू कर दी और अल्लाह की मखलूक को राह हिदायत दिखाने का काम करने लगे। और इस दौरान नाज़रीन मोहतरम, हज़ारों राजपूत लोग जो थे वो दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए, यानी उन्होंने इस्लाम मजहब कबूल कर लिया। और जिन राजपूतों ने इस इस्लाम कबूल नहीं किया था वो लोग इन इलाकों से हमेशा हमेशा के लिए चले गए। नाज़रीन मोहतरम, इन्हीं जाने वाले लोगों में एक औरत भी थी जो कि हामिला थी। वो औरत छुपती छुपाती जिला सारंगपुर के एक इलाके में चली गई। नाज़रीन मोहतरम, ये जो औरत थी ये सिख समुदाय से बिलोंग करती थी, यानी उससे ताल्लुक़ रखती थी। इस औरत के यहाँ एक लड़के की पैदाइश हुई। इसने उसका नाम अमर सिंह उर्फ अमरीक सिंह रखा। जब अमर सिंह जवान हो गया तो उसकी वालिदा यानी उसकी माँ ने उसे सारी कहानी सुनाई कि किस तरह से उनकी रियासत छीनी गई, उनकी रियासत को तहस नहस कर दिया गया और वो लोग दर बदर हो गए। और उन्होंने ये भी बताया कि हम किसी वक्त में हमारी रियासत में पानीपत और उधर के ममालिक के हुक्मरान हुआ करते थे और जब मुसलमानों की वहाँ पर हुकूमत आई उसकी वजह से हमारा सब कुछ हमसे छीन लिया गया बेटा, और हम तब से ही दर बदर हैं। अब अमर सिंह उर्फ अमरीक सिंह ने अपनी माँ से वादा कर लिया कि वो मुसलमानों से अपने आबा व अजदाद, अपने बाप दादा का बदला लेगा और अपनी खोई हुई जागीर मुसलमानों से वापस लेकर रहेगा। नाज़रीन मोहतरम, इसी जुस्तजू में अब अमरीक सिंह अपने घर से निकला और सीधा वो पानीपत पहुंच गया। जब वो पानीपत पहुंचा तो अचानक वो एक राह से गुजर रहा था, तभी वहां पर उसको हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह नजर आए, क्योंकि ये भी उसी रास्ते पर जलवा अफरोज थे। जैसे ही अमरीक सिंह को हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने नजर भर के देखा तो आप सरकार बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि अलैह ने उसे मुखातिब करके पुकारा, अमर सिंह रुको। अब अमर सिंह के लिए तो हजरत बू अली शाह कलंदर एक अनजान शख्सियत ही थे। वो नावाकिफ शख्स की इस बात को सुनकर रुक गया कि इन्हें मेरा नाम कैसे पता। अब अमर सिंह क्योंकि उनको नहीं जानता था और वो यही ताज्जुब कर रहा था कि उन्होंने मेरे को नाम लेकर कैसे पुकारा। जब वो हैरान और परेशान दिखने लगा तो हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उसे देखकर फरमाया, अमर सिंह तुम हमारे लिए अजनबी नहीं हो, हम भले ही तुम्हारे लिए अजनबी मालूम होते हैं, क्योंकि ए अमर सिंह फकीरों के लिए कोई भी अजनबी अनजान नहीं होता। हम तो अमर सिंह तेरे अलावा तेरे इस्लाफ को भी जानते हैं। हम ये भी जानते हैं कि तुम्हारे आबा व अजदाद पानीपत के हुक्मरानों में शुमार किए जाते थे और यहाँ के बहुत सारे इलाकों का उनका कब्जा भी था। फिर खिलजियों के साथ जंग करने में तुम्हारे खानदान के सारे अफराद, सारे लोग मारे गए और सिर्फ एक हामला औरत छुपती छुपाती जिला सहारनपुर के एक गांव में अपने माता पिता के पास पहुंच गई। और तू उसी हामिला औरत का बेटा है अमर सिंह, और अपनी आबाई अजदाद की जागीर यानी अपने बाप दादा की जागीर को हासिल करने के लिए पानीपत में आया है। इसके बाद हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अमरीक सिंह को मुखातिब करके पूछा, ऐ अमरीक सिंह, क्या मैंने ये तमाम बातें जो तुझे बताई हैं क्या ये गलत बात है? अमरीक सिंह ने जब हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की जुबानी ये सब सुना तो उस पर अचानक से कैफियत तारी हुई और वो समझ गया कि ये कोई बहुत बड़े पहुंचे हुए महात्मा, कोई संत महाराज हैं। वो फौरन ही आप रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में गिर गया। बाबा जी मुझे माफ कर दीजिए, आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जो कुछ भी बताया है वो सब सच सच है। तो हजरत बू अली शाह कलंदर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अमर सिंह से पूछा
کہ کیا تم جانتے ہو عمر سنگھ ہم نے تمہیں آواز کیوں دی ہے؟ عمر سنگھ نے نہ میں سر ہلایا اور کہنے لگا میں نہیں جانتا حضور۔ تو حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس سے فرمایا اے عمر سنگھ مجھے تم سے سچائی کی خوشبو آتی ہے، اے عمر سنگھ تم ہمارے آگوش میں آ کر اسلام قبول کر لو کیونکہ تمہاری پناہ اب اسی دین میں ہے۔ عمر سنگھ جو کہ سردار تھے لیکن آپ سرکار ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ کی صاف گوئی سے یعنی بالکل اسپشٹ باتوں سے پہلے ہی متاثر ہو چکے تھے، تو انہوں نے عرض کیا حضور مجھے تو کوئی گزر نہیں ہوگا مگر میری ماں جو ہے وہ ضعیف یعنی بوڑھی ہے اور میں اپنی ماں کی اجازت کے بغیر کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا چاہتا۔ عمر سنگھ نے جب ہاتھ جوڑ کر حضرت ابو علی شاہ قلندر سے اتنا کہا مجھے اس سلسلے میں کوئی منادی نہیں ہے مگر میں اپنی ماں سے مشورہ کرنا چاہتا ہوں، تو حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسکرا کر عمر سنگھ کو اجازت دی اور فرمایا جا عمر سنگھ اور اپنی ماں سے اجازت لیا۔ ادھر عمر سنگھ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ سے رخصت لے کر جس کام کے لیے وہ پانی پت آیا تھا اسے بھلاتا ہوا واپس اپنے گھر کی جانب روانہ ہو گیا۔ اس کا گھر پانی پت سے ویسے کئی میل دور تھا۔ جب وہ ایک لمبے سمے کے بعد اپنے گھر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ وہی اللہ کے ولی، وہی فقیر صفت آدمی حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ اس کے گھر میں اس کی ماں کے سامنے ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ اب اور زیادہ حیران ہو گیا کہ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ مجھے پانی پت میں ملے تھے، اب مجھ سے پہلے یہ یہاں پر کیسے آ گئے؟ اس دوران حضرت ابو علی شاہ قلندر نے امریک سنگھ کی ماں کو مخاطب کرتے ہوئے یوں فرمایا اے اماں ہم نے تمہارے بیٹے کو اپنا بیٹا بنا لیا اور اب یہ ہمارے ہی گروہ میں ہمارے ہی حلقے میں رہے گا، تم اس بارے میں کیا کہتی ہو؟ تو امریک سنگھ کی ماں نے پہلے ہی حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی شخصیت کو بھانپ لیا تھا، وہ پہلے ہی ان کی پاک شخصیت سے واقف ہو چکی تھی، تو اس والدہ نے بھی عرض کرتے ہوئے کہا میاں جی اگر یہ آپ رحمت اللہ علیہ کے حلقے میں آپ کے گروہ میں چلا گیا تو برادری والے ہمیں شاید اپنی برادری سے نکال دیں گے اور پھر اس کو یعنی امریک سنگھ کو کون پوچھے گا اور اس کا رشتہ کہاں ممکن ہو سکے گا حضور؟ تو حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ مسکرائے اور اس عورت کی اور امریک سنگھ کی پریشانی دیکھ کر فرمایا اے خاتون تمہاری برادری تو پہلے ہی مسلمان ہو چکی ہے اور جو لوگ باقی بچے ہیں ان کی فکر نہ کرو، وہ بھی عنقریب مسلمان ہو ہی جائیں گے، تم امریک سنگھ کو یعنی تمہارے بیٹے کو ہمارے حلقے میں آنے تو دو، تو باقی برادری والے بھی خود بخود ہمارے حلقے میں آ ہی جائیں گے۔ امریک سنگھ کی ماں کو یہ سب کہہ کر حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ وہاں سے روانہ ہو گئے اور اس کے بعد امریک سنگھ بھی اپنی ماں کی اجازت لے کر وہاں سے رخصت ہوا اور یہ لوگ اب پانی پت پہنچ گئے۔ جب وہ پانی پت پہنچا تو اس نے دیکھا کہ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ حالت نماز میں تھے، یعنی اس وقت وہ نماز ادا کر رہے تھے۔ تو حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ تعالی علیہ جب نماز سے فارغ ہوئے تو امر سنگھ نے یعنی امریک سنگھ نے آپ رحمت اللہ علیہ کے قدموں پر سر رکھ دیا۔ آپ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ نے اسے فوراً دست حق پرست پر کلمہ پڑھایا اور اس کا نام امراللہ خان رکھ دیا۔ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی سفارش پر سلطان علاء الدین خلجی نے امراللہ خان کو اس کی آبائی جائیداد، اس کے باپ دادا کی جو ریاست تھی، جو جائیداد تھی، وہ اسے واپس کر دی۔ حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کی بات یعنی ان کے فرمان کے مطابق جلدی اس کے خاندان کے افراد حضرت ابو علی شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کے دست حق پرست پر مسلمان ہو گئے۔ امراللہ خان کی شادی ان کے خاندان میں ہی ہوئی اور ناظرین محترم اسی امراللہ خان کی اولاد آج بھی پانی پت میں موجود ہے اور آباد بھی ہے۔ آپ جا کر پانی پت میں ان کے بارے میں پتہ بھی کر سکتے ہیں۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولیوں کی یہی شان ہوتی ہے، اللہ کے ولی جو فرما دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی بات خالی نہیں جانے دیتا، کیونکہ اللہ کے ولی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقبول و برگزیدہ بندے ہوتے ہیں، ان کی زبان کو اللہ ہمیشہ سچ کر دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی نیک راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔